आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने केरला में गहरे समंदर में कसीर मकसदी विजनजाम बैन-अल-अक़वामी बंदरगाह को कौम के नाम वक्फ किया। उन्होंने इसे भारत के बहरी बुनियादी ढांचे की तरक्की में एक अहम कदम बताया। वजीर आजम मोदी आज शाम आंध्र प्रदेश में मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि टेक्नोलॉजी के साथ साथ सकाफती शिनाख्त से तहरीक हासिल करते हुए 2047 तक एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनने के भारत के विजन को आगे बढ़ना चाहिए। भारत और यूरोपीय यूनियन ने 2025 के आखिर तक आजाद तिजारती समझौता मुकम्मल करने का अज़्म जाहिर किया है। दिल्ली और एनसीआर में शदीद बारिश और गरज चमक के साथ छींटे पड़ने से तमाम जिंदगी मुतासिर हुई हैं। बारिश से मुतालिक वाकयात में अफराद मुमालिक हुए हैं। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम अहमदाबाद में गुजरात टाइटंस का मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुल्क के पहले सेमी ऑटोमेटेड बंदरगाह गहरे समंदर में कसीर मकसदी विजनजाम बैन-अल-अक़वामी बंदरगाह को मुल्क के नाम वक्फ किया। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए वजीर आजम ने कहा कि भारत के बहरी बुनियादी ढांचे की तरक्की में ये एक निहायत अहम कदम है। उन्होंने कहा कि विजनजाम बंदरगाह नए जमाने की तरक्की में एक बड़ा मॉडल है। इससे बड़े पैमाने पर इक्तिसादी इस्तेहकाम आएगा और केरला और मुल्क को काफी फायदा होगा। वजीर आजम ने ऐलान किया कि विजनजाम बंदरगाह में मौजूदा माल बर्दारी में मुस्तकबिल में 3 गुना इजाफा होगा। वजीर आजम ने बंदरगाह के कामकाज की इमारत का दौरा किया और कंट्रोल निजाम का मुआयना किया। अब न्यू एज डेवलपमेंट का सिंबल ये विजनजाम डीप वाटर सी पोर्ट है। अभी इस ट्रांसशिपमेंट हब की जो क्षमता है वो भी आने वाले समय में बढ़कर के 3 गुनी हो जाएगी। यहाँ दुनिया के बड़े मालवाहक जहाज आसानी से आ सकेंगे। जो पैसा बाहर जाता था वो केरला और विजनजाम के लोगों के लिए नई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी लेकर आएगा। इस प्रोग्राम से खिताब करते हुए केरला के वजीर आला पिनरई विजयन ने कहा कि विजनजाम बंदरगाह ने तरक्याती सलाहियतों के लिए दरवाजे खोल दिए हैं। विजनजाम बंदरगाह का ये प्रोजेक्ट सरकारी और निजी शराकतदारी के मॉडल के तहत 8,900 करोड़ रुपए की लागत से नाफिज किया जा रहा है। विजनजाम बंदरगाह के पहले मरहले की तामीरात का बड़ा हिस्सा दिसंबर 2024 में मुकम्मल हो गया था। विजनजाम बंदरगाह, जो कि केरला का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है, तकरीबन 3 दहाई के तवील इंतजार के बाद बिलाखिर हकीकत बनता जा रहा है। तिरुवनंतपुरम में विजनजाम बंदरगाह में कामकाज शुरू होना भारत की बंदरगाहों की तारीख में एक अहम लम्हा है। इस तरह से केरला ने आलमी सतह पर बहरी नक्शे में अपना मकाम बना लिया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज शाम आंध्र प्रदेश के अमरावती में 58,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे, संगे बुनियाद रखेंगे और मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। वजीर आजम अमरावती में मुख्तलिफ अहम प्रोजेक्टों की तामीर का आगाज भी करेंगे, जो आंध्र प्रदेश की ग्रीन फील्ड राजधानी है। वजीर आजम मोदी अमरावती से वर्चुअल वसीले से नागा यालंका के मकाम पर मिसाइलों की आजमाइश की सहूलत और विशाखापट्टनम में पीएम एकता माल का संगे बुनियाद भी रखेंगे। आज मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में वेव समिट के हिस्से के तौर पर पहली मर्तबा होने वाले ग्लोबल मीडिया डायलॉग का आगाज हो गया है। ये कन्वेंशन आलमी मीडिया और तफरीही के मंजरनामे के साथ मुल्क के राब्तों में एक अहम संग मील है। 4 दिन तक चलने वाली वेव समिट का इफ्तिताह वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने किया था, जो कल शुरू हुई थी। ग्लोबल मीडिया डायलॉग का एहतमाम वजारत खारजा के ताउन से इत्तलात और नशरियात की वजारत कर रही है। इफ्तिताही इजलास में इजहार ख्याल करते हुए वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि टेक्नोलॉजी और रिवायत को साथ साथ फरोग पाना चाहिए। डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि तेजी से आगे बढ़ने के लिए इख्तिरा कलीदी हैसियत रखता है, जो 2047 तक एक तरक्की याफ्ता भारत की तश्कील दे सकेगा।
In many ways, technology can strengthen awareness of our vast heritage and deepen consciousness about it, especially for younger generations. We also bear in mind that innovation is key to the leapfrogging that will create a developed India by 2047. اس موقع پر اطلاعات و نشریات کے وزیر اشونی ویشنو نے کہا ہے کہ عالمی سطح پر میڈیا اور تفریح کی صنعت کی قدر تقریباً 3 ٹریلین امریکی ڈالر ہے. Globally, the media and entertainment industry is valued around $3 trillion, but its true value goes far beyond the numbers. The true value lies in the empathy that it creates, in the ideas that it conveys, and in the future that it helps us imagine. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. بھارت اور یورپی یونین نے 2025 کے آخر تک آزاد تجارتی سمجھوتے کو مکمل کرنے کے لیے اپنے عزم کا اظہار کیا ہے. کامرس اور صنعت کے مرکزی وزیر پیوش گوئل اور تجارت اور معاشی سیکیورٹی کے یورپی یونین کمشنر سیفکووک نے 2025 کے آخر تک بھارت اور یورپی یونین کے درمیان آزاد تجارتی سمجھوتے کو مکمل کرنے کے لیے اپنے عزم کا اظہار کیا. کل برسلز کے مقام پر منعقد ایک میٹنگ کے دوران دونوں فریق عالمی تجارت کے چیلنجوں کو حل کرنے کے لیے ثمر آور مذاکرات میں مصروف ہیں. انگولا کے صدر جاؤ مینوئل گونکالوس لورینکو بھارت کے 3 دن کے سرکاری دورے پر آج صبح نئی دلی پہنچے. امور خارجہ کے وزیر مملکت کیرتی وردھن سنگھ نے ہوائی اڈے پر ان کا استقبال کیا. انگولا کے کسی صدر کا بھارت کا دورہ 38 سال بعد ہو رہا ہے. ان کا یہ دورہ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے کہ جب بھارت اور انگولا سفارتی تعلقات قائم ہونے کے 40 سال مکمل ہونے کا جشن منا رہے ہیں. پنجاب حکومت نے ہریانہ کے لیے پانی چھوڑے جانے کے معاملے پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے اس مہینے کی 5 تاریخ کو ریاستی اسمبلی کا خصوصی اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا ہے. ایک بیان میں پنجاب سرکار نے کہا ہے کہ حکومت اس خصوصی اجلاس میں پانی کے معاملے پر ایک خصوصی قرارداد پیش کرے گی. اس دوران اس معاملے پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے آج چنڈی گڑھ میں وزیر اعلیٰ بھگونت سنگھ مان کے ذریعے کل پارٹی میٹنگ بلائی گئی تھی. مرکز نے 4 مئی کو ہونے والی کسان یونینوں کے ساتھ میٹنگ ملتوی کر دی ہے. اس نے کہا ہے کہ ریاستی حکومت کے نمائندوں کے بغیر یہ میٹنگ نامناسب ہوگی. زراعت اور کسانوں کے بہبود کی مرکزی وزارت میں جوائنٹ سیکرٹری پورن چندر کشن نے کسانوں کی یونینوں کو ایک مکتوب میں کہا ہے کہ یہ بات غیر مناسب ہوگی کہ پنجاب حکومت کے نمائندوں کو شامل نہ کیا جائے، جس کی مانگ سنیکت کسان مورچہ، غیر سیاسی اور کسان مزدور مورچہ نے کی ہے. ساتھ ہی ساتھ اس نے یہ کہا ہے کہ میٹنگ کی اگلی تاریخ کا فیصلہ دونوں فورموں سے معلومات حاصل کرنے کے بعد کیا جائے گا. مرکزی وزیر تعلیم اور دلی کے وزیر اعلیٰ ریکھا گپتا نے آج نئی دلی میں دلی الیکٹرک وہیکل انٹر کنیکٹر سروس دیوی سروس کے تحت 400 نئی الیکٹرک بسوں کو جھنڈی دکھائی. دیوی بس سروس کا مقصد بس ٹرمینلز اور میٹرو اسٹیشنوں کے درمیان کنیکٹیویٹی میں اضافہ کرنا اور قومی راجدھانی میں آلودگی کو کم کرنا ہے. دلی اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں آج صبح شدید بارش اور گرج چمک کے ساتھ چھینٹیں پڑنے سے لوگوں کو گرمی سے کافی راحت ملی ہے. بارش کی وجہ سے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا، درخت جڑوں سے اکھڑ گئے اور ٹریفک بھی کافی متاثر ہوا. دوارکا علاقے میں کھرکھری کینال گاؤں میں ایک کھیت میں ایک درخت ٹیوب ویل روم پر گرنے کے بعد ایک خاتون اور اس کے 3 بچے ہلاک ہو گئے اور اس کا شوہر بھی زخمی ہو گیا. IPL T20 کرکٹ میں آج احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ سن رائزرز حیدرآباد سے ہوگا. یہ میچ شام 7:30 بجے سے کھیلا جائے گا. آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر. وزیر اعظم نریندر مودی نے کیرلا میں گہرے سمندر میں کثیر مقصدی وسنجام بین الاقوامی بندرگاہ کو قوم کے نام وقف کیا. انہوں نے اسے بھارت کے بحری بنیادی ڈھانچے کی ترقی میں ایک اہم قدم بتایا. وزیر اعظم نریندر مودی آج شام آندھرا پردیش میں مختلف ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کریں گے. وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ ثقافتی شناخت سے تحریک حاصل کرتے ہوئے 2047 تک ایک ترقی یافتہ ملک بننے کے بھارت کے ویژن کو آگے بڑھنا چاہیے. بھارت اور یورپی یونین نے 2025 کے آخر تک آزاد تجارتی سمجھوتا مکمل کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.